Viewers, Assalamu alaikum. Welcome to our program हम अवाम. जैसा मैंने पहले भी आप लोगों को बताया कि इस प्रोग्राम में हम कोशिश करते हैं कि जो हमारी अवाम है, who I call frankly the forgotten people of Pakistan, तो जो चीज़ें हमारी अवाम को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अफेक्ट करती हैं वो है गवर्नेंस. अब गवर्नेंस में भी मुख्तलिफ पिलर्स हैं जो उस गवर्नेंस को मैक्सिमम व्हाट वी कॉल गुड गवर्नेंस के उस प्लेटफॉर्म पे ले आए. अब जो 3-4 पिलर्स हैं विच आर पार्ट ऑफ द गवर्नेंस, उस पे हमने लास्ट टाइम जो हमने डिस्कशन की थी प्रोग्राम में वो थी जुडिशरी के ऊपर. तो ये एक बहुत अहम पिलर है और उसके अंदर जो उसकी खामियां हैं, जो उसकी अच्छाइयां हैं, उनकी बुराइयां, ये सब चीज़ हमारे मेहमान जो मेरे साथ बैठे हुए हैं उन्होंने की थी. तो अब आज का जो सब्जेक्ट है वो है हमारी द एग्जीक्यूटिव एंड द पार्लियामेंट, द लेजिस्लेटर्स और द लेजिस्लेशन. और इस चीज़ को डिस्कस करने के लिए हमारे वही 2 मेहमान हैं एंड आई लाइक यू टू इंट्रोड्यूस देम टू यू. पहले तो हैं हमारे नाजिम हाजी जो फॉर्मर चीफ थे CPLC के एंड नाउ ही इज द प्रेसिडेंट ऑफ द सिटीजन्स वॉइस. एम आई राइट? थैंक यू. और साथ में हैं हमारे पुराने दोस्त ऑल्सो मिस्टर मुमताज पिराचा हु इज द प्रेसिडेंट ऑफ द गुड गवर्नेंस फोरम. Am I right? Good governance, Right. good government. Good governance forum. Good governance forum. So gentlemen, welcome back. And now, which pillar would you like to tackle first? Well, we can start off with the executive if you want, or All right. When you say talk about the executive, who, आप किस तरफ इशारा दे रहे हैं? when you talk about the executive, we are talking about the ministers who head the executive, and then comes the bureaucracy under it. Also the Prime Minister and the President? Everything. Okay. The Prime Minister is the Chief Executive, Okay, as mentioned in the all right, corporation, okay. right? And the Minister And is the Cabinet. and the President is? The President in Pakistan is a symbolic figure. He is not part of the Are you executive. trying to tell me कि जो अभी बैठे हुए हैं साहब वो symbolic ही है सर? Yes. Okay, very good. हमारे आइन के मुताबिक. अच्छा, आइन के मुताबिक, okay. प्रैक्टिकली नहीं है. प्रैक्टिकली वो मेरे ख्याल से प्राइम मिनिस्टर से भी ज्यादा पावरफुल है. Okay. ठीक है. तो ये हम इनका जायजा ले सकते हैं अभी कि हमारे जो एग्जीक्यूटिव है जिसका मैंने अभी वो बताया आपको कि मिनिस्टर्स एंड द सिविल सर्विस, द ब्यूरोक्रेसी, ये दिस कॉन्स्टिट्यूट्स द एग्जीक्यूटिव. और इनकी परफॉर्मेंस सबके सामने है. मिनिस्टर्स का तो बात करना ही बेकार है क्योंकि जो अच्छे खासे तो सो जाते हैं ना. वो सोने के अलावा वो उनकी जो नाहलियत और उनकी जो करप्शन की जो हद है वो इतनी वो है कि जो अपने बारे में ही सोचते हैं और पब्लिक के बारे में ख्याल नहीं होता है. और अनफॉर्चुनेटली हमारी सिविल सर्विस का भी हाल यही हो गया, पोलिटिसाइज्ड हो गई है. उसकी वजह से उनकी भी जो नाअहल लोग होते हैं वो सिलेक्ट होते हैं मिनिस्टर्स के. How are the civil servants appointed? ये हर मिनिस्टर अपनी जो मर्जी का वो जो सिविल सेक्रेटरी होता है उसको सिलेक्ट करते हैं. 3 नाम भेजते हैं प्राइम मिनिस्टर. तो मेरिट के ऊपर नहीं होता है ही नहीं मेरिट पे ना. इट्स टोटली पॉलिटिसाइज्ड. ये इसमें सियासत बहुत आ चुकी है हमारी लॉ एनफोर्सिंग एजेंट्स की यही हाल है. पुलिस में भी पॉलिटिसाइज्ड है. दैट इज व्हाई इट्स नॉट फंक्शनिंग. What about judiciary? Judiciary is a separate which is not politicized as yet. Well, I won't give it a total blank check. It is also politicized. Even after the judiciary so-called became independent after the restoration. मुमताज साहब. इसमें बेकर साहब बात ये कि एग्जीक्यूटिव जो है जिसको हम उर्दू में कहते हैं इंतज़ामिया, बुनियादी तौर पे इंतज़ामिया का काम है कि वो आइन के तहत जो भी लोगों के हकूक़ हैं वो उन हकूक़ को दिलवाए या खुद दे, जो भी उसका अपना एक पूरा वो निज़ाम बना हुआ है. अब हमारे यहाँ चूँकि इंतज़ामिया जो है वो साल से इन्हिसार करती है सिविल सर्विस के ऊपर. हमारे यहाँ जो वज़ीर आते हैं वो इस कदर वो नॉलेजेबल नहीं होते हैं, इतनी उनमें सलाहियत या काबिलियत नहीं होती है कि वो खुद से किसी वजारत को चला सके. उनका इन्हिसार होता है अपने सेक्रेटरी के ऊपर और फिर सेक्रेटरी का इन्हिसार होता है अपने डेप्यूटी के ऊपर. इस तरीके से वो सिलसिला नीचे तक जाता है. अब चूँकि
جیسے ناصر ماجد صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے سول سروسز کو پولیٹیسائز کر دیا، اور سول سروس صرف سول سروس نہیں، اس میں 14 سروسز ہیں، 14 برانچز ہیں ہماری، جس میں فارن سروس بھی ہے، سول سروس بھی ہے، پولیس سروس بھی ہے. تو ہم نے یہ کیا ہے کہ اس میں جو ہم نے آئین اور قانون کے تحت طریقہ کار رکھا ہے وہ تو یہ ہے کہ جی جو صوبائی سول سروس ہے وہ صوبے میں پبلک سروس کمیشن کے ذریعے سے وہ سلیکٹ ہوگی، جو مرکز میں کام کرتے ہیں جو فیڈرل امپلائیز ہیں وہ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے تھرو سلیکٹ ہوں گے، اور وہ سلسلہ گریڈ 17 سے شروع ہوتا ہے. جہاں تک اس کی سلیکشن کا طریقہ کار ہے اور اس کی ٹریننگ کا طریقہ کار ہے، اس میں بھی خامیاں ہیں، لیکن اس میں اتنی زیادہ خامیاں نہیں ہیں جتنی کہ اس کی پوسٹنگ میں خامیاں ہیں. نہیں، یہاں پہ میں ایک آبزرویشن کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے جو وقت پہلے تھا آپ کے وقت پہ، ہم آپ بھی ادھر اس وقت تھے کہ بڑی بیوروکریسی تو بڑی ریسپیکٹڈ، like I mean they were the steering sort of brother holder of the country. تو basically تو جو policies وغیرہ بھی بنتی تھی minister تو صرف سائن کرتا تھا اور کرتے ہیں. Surely the policies were drawn up by the bureaucracy. So would you blame bureaucracy or the... لیکن یہ ہونا تو نہیں چاہیے نا. دیکھیں منسٹرز جو آتے ہیں، میں ابھی ہم بات کر رہے ہیں پولیٹیکل منسٹرز کی اور پولیٹیکل دور کی، ناٹ ملٹری ڈکٹیٹرشپ. ملٹری ڈکٹیٹرشپ میں آپ کی بات سول، جب پولیٹیکل گورنمنٹ جب ہوتی ہے تو منسٹرز کا فرض ہے کہ وہ پالیسی گائیڈ لائنز دیں، ان کا فرض ہوتا ہے کیبنٹ. جب پارٹی کا مینیفیسٹو ہوتا ہے، ایک بندے کو جب پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کس جو منسٹر ہے وہ ہے بائی پروفیشن اور ڈاکٹر، اور آپ نے اس کو بتا دیا پیٹرولیم کا، تو I mean how do you expect miracles؟ نہیں دیکھیں، یہ ایک ہمارے سسٹم میں پارلیمنٹری سسٹم کی جو ہم بات کریں گے اس میں یہ خامی ہے. جو منسٹرز ہوتے ہیں وہ الیکٹڈ لوگ ہونے لازمی ہیں. اس وجہ سے یہ پرابلم آ جاتی ہے کہ لوگ پھر بلیک میل کرتے ہیں پرائم منسٹر کو اور پریزیڈنٹ کو کہ ہمیں اگر آپ نے منسٹر نہیں بنا ہم تو پارٹی چھوڑ کے چلے جائیں گے. تو یعنی لوٹا بازی شروع ہو جاتی ہے. ناٹ لوٹا بازی، بلیک میلنگ، شیئر بلیک میلنگ. بالکل بالکل. یو ایگری ود دیٹ؟ دیکھیے اس وقت جو ایک اور ہمارے ساتھ مسئلہ کھڑا ہو گیا وہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں اس وقت جو سویلین بیوروکریسی ہے، جس کو ہم عام زبان میں نوکر شاہی کہتے ہیں، وہ زیادہ تر جونیئرز کے ہاتھ میں آ گئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے اگر 4 ڈویژنز ایک منسٹری کے تحت تھے اور ایک فیڈرل سیکرٹری اس کو ہیڈ کرتا تھا، تو آج وہاں پہ 4 منسٹریز ہیں. تو جب 4 منسٹریز بنی تو 4 فیڈرل سیکرٹریز کی ضرورت ہوئی، اور یہ موجودہ دور میں ہوا کیونکہ انہوں نے بہت سارے وزیر بنانے تھے، انہوں نے کچھ 60 کے قریب وزیر بنا دیے. اب اس میں یہ ہوا کہ اس وقت جہاں گریڈ 22 کا بندہ بیٹھنا چاہیے سول سرونٹ، وہاں 21 کا بیٹھا ہوا ہے، جہاں 21 کا بیٹھنا چاہیے وہاں 20 کا بیٹھا ہوا ہے. یہ حالت ہو گئی کہ ابھی چند ماہ پہلے پنجاب حکومت نے باقاعدہ ایک بل پنجاب اسمبلی میں پیش کیا کہ جی ڈی سی او کے لیے جو شرط ہے کہ وہ گریڈ 20 کا ہونا چاہیے وہ شرط ختم کر دیں. یعنی وہ کرائٹیریا وغیرہ جو ہوتی تھی نا، جب سی پی ایل سی میں ہوتے تھے چیف آف سی پی ایل سی، تمہارا انٹریکشن تو بہت ہوتا تھا سینئر بیوروکریٹس کے ساتھ. اوکے am I right؟ بالکل. تو اس وقت کے جو لوگ تھے اور ابھی بھی تم کافی انوالو اپنی سوشل ایکٹیویٹیز کے اندر، تو ڈو یو فائنڈ دیر از اے واسٹ ڈفرنس بٹوین دی اولڈ لاٹ اینڈ دی نیو لاٹ؟ نہیں، میرے خیال سے میں ممتاز کی بات سے تھوڑا سا اس پہ اگری کروں گا کہ ان میں بھی قابل لوگ ہیں، آج کی بیوروکریسی میں بھی قابل لوگ ہیں. دیر از نو ڈینائنگ دیٹ فیکٹ. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر مسئلہ سلیکشن کا ہے اور اپوائنٹمنٹس کا ہے، اگر وہ مسئلہ وہ ٹھیک ہو جائے، سلیکشن پروسیس اور اپوائنٹمنٹ کے پروسیس، تو پھر گاڑی چل سکتی ہے. اور جیسے آپ نے کہا کہ منسٹرز تو وہ بیچارے ان کو آئیڈیا ہی نہیں ہوتا کہ وہ منسٹری میں ان کی کیا سروسز ہے، کیا فنکشنز ہے، کیا ان کو سروس پرووائڈ کرنے پبلک، کیا ایکسپیرینس ہے اس فیلڈ میں، وہ نہیں ہے. بالکل آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن ایک پالیسی کے جو پارٹی کی جو پالیسیز تھی وہ تو کم سے کم وہ اپنی سیکریٹریٹ میں بتا سکتے ہیں نا کہ اگر کوئی چیز. اچھا، اب یہ مجھے بتاؤ کہ جو ہماری جیسا 5 یا 6 جو بھی ہماری بیسک وہ ہیں جو گورنمنٹ کے ہاتھوں میں ہیں، اسٹیل ملز ہو گئی، پی آئی ہو گئی، ریلوے ہو گئی وغیرہ، یہ 3-4 جو اس کا ستیاناش ہو گیا. That's the only way to describe it. تو اس کی جو لوگ اس کے اوپر اس کی اپوائنٹمنٹ کون کرتا ہے؟ اس کی میں وجہ آپ کو بتاؤں، یہ قابلیت کی بات نہیں ہے، صرف کرپشن کی بات ہے.
सारी जो जड़ है इसकी करप्शन की, कि इनका इंटेंशन ही था। लेट्स स्टार्ट विद द स्टील मिल। द वेरी फैक्ट कि the chairman who was appointed, along with, I will also name that person, Riaz Lalji is doing, that was to destroy the steel mill. I know it's the background. We all know the background. It's public information. So therefore, it was totally a question of corruption. Yes, 100%. Nothing to do with merits. Nothing to do with that. The minister was not competent, or not. It was just done to make a lot of money and siphon out almost like 2,200 crores of rupees. Blatantly. So, Mumtaz साहब, what नाज़िम ये कह रहे हैं कि basically हमारी जो पूरी system है, it was not there to govern, it was there to rob the nation. Yes. देखिए कि हमारे यहाँ तो इस वक्त सबसे बड़ा इशू ही करप्शन है, सबसे बड़ा इशू। देखिए नाअहलियत उसके बाद आती है, और करप्शन हमारे यहाँ टॉप टू बॉटम चल रही है, और जो करप्शन टॉप पे होती है वो ज़्यादा मुतासर करती है मुल्क को। जो तो एक मिनट, अभी जो आप कह रहे हैं कि भाई करप्शन, ठीक है, हर चैनल के ऊपर ये प्रोग्राम्स आ रहे हैं, करप्शन करप्शन करप्शन, अखबारों में भी आ रहे हैं, तो अब ये इनकी जो हमारे इलेक्टेड हैं लोग, रिप्रेजेंट अवाम के रिप्रेजेंट्स, उनको 1 साल और है, 1.5 साल और है, लोग तो कह रहे हैं कि जब तक कि तो सत्यानाश और हो जाएगा। तो आप कहते हैं कि जब गवर्नेंस और करप्शन की जगह, गवर्नेंस की जगह पे करप्शन आ गई है, तो ऑब्वियसली कि ये 1.5 साल में क्या होगा, होने वाला है? व्हाट आर वी लुकिंग एट? देखिए किसी भी करप्ट इंतजामिया में आप ये तवक्को नहीं कर सकते कि वहाँ पे बैलेट के ऊपर सिविल सर्वेंट्स जो हैं उनको पोस्ट किया जाएगा, क्योंकि वो सिविल सर्वेंट पोस्ट होगा जो मिनिस्टर चाहेगा, चाहे वो सूबे में बैठा हुआ मिनिस्टर है, चाहे वो मरकज में बैठा हुआ मिनिस्टर है। और अगर मिनिस्टर जो है वो खुद करप्ट है तो उसके नीचे जो सेक्रेटरी होगा वो भी करप्ट होगा। सो वो पूरा फिट, वो जो कहते हैं ना ट्रिकल डाउन इफेक्ट, सर जो हमारे अजीज साहब कहते हैं नेगेटिव, तो नहीं। अच्छा, ये एक और सवाल कि देखिए जब मुशर्रफ साहब आए थे एंड टुक ओवर, वो भी करप्शन की वजह से एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटाया, am I right? और वो उनका 7 point एजेंडा भी था, which we all thought, at least I thought it was fantastic. 3 साल में वो कोशिश की मगर नहीं हुआ, and they had to. I beg to differ, कोशिश ही नहीं की कि वो 7 point एजेंडा को इम्प्लीमेंट करें। 2 साल परेशान भी रहे, लेकिन उसके बाद खुद बहुत ही ज्यादा पॉलिटिकल हो गया। मैं पहले वो 3 साल की बात कर रहा हूँ, 2 साल की बात। 2 साल परेशान रहे। अच्छा, do you agree with that? देखिए बात ये है कि हमारे यहाँ पॉलिसीज़ तो बड़ी अच्छी बनती रही हैं, अभी बन रही हैं, लेकिन बात ये होती है कि उन पॉलिसीज़ को आप इम्प्लीमेंट कैसे करते हैं। जैसे मुशर्रफ साहब के दौर में पुलिस ऑर्डर बना, ठीक है, आज तक वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया। ओके, तो नहीं, तो पहले 2 साल चलो गनीमत थे कंपेयर टू व्हाट वी हैव नाउ, इज दैट व्हाट वी ट्राइंग टू से? और अब उसके बाद जो टाइम, उसके बाद जो आया, let me clarify what I meant by first 2 years. First 2 years was like hell for Musharraf, because when he took over, it was not liked by the world. Then come 9/11, everything turned over to green pastures for him. At that time, उनको बड़ा मौका था मुल्क को ठीक करने का, इकोनॉमी भी आर्टिफिशियली ठीक हो रही थी। क्योंकि अब ये वक्त की कमी की वजह से वी हैव टू यहाँ पे कंक्लूड करना है, तो जस्ट ब्रीफ, we have a short break over here and then come back and continue the discussion on the other aspect also. So viewers, stay with us. We'll be back in a while and we will then go on to part 2. Stay with us, please.